औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, मैं लैला खान अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ कि अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे, शाद रखे और आपकी जितनी भी हाजात है अल्लाह ताला उन सबको हाजात को जो जायज़ है अल्लाह ताला उनको अपनी बारगाह में कबूल करे और जो नाजायज़ है अल्लाह ताला उनको आपके हक में बेहतर करके आपके हक में कबूल फरमाए, आमीन। और जो नाजायज से मुराद ये था कि ऐसी हाजत जो आपको लगता है कि आप मांग रहे हैं लेकिन आपको खुद भी पता होता है कि ये पूरी नहीं होनी, आपके दिल में ये एक शक होता है, तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला वो जो आपकी दुआ है उसको आपके हक में बेहतर बना के कबूल करे या फिर उसका आपको बेहतरीन नेमुल बदल अता फरमाए, आमीन। और दुआ मांगते रहना चाहिए। दुआ जो है अल्लाह ताला ने ऐसा वसीला बना रखा है कि सारी चूंकि हाजात तो हमारी इस दुनिया में पूरी नहीं होनी, ये तो होता है कि 100 हाजात हम जब मांगते हैं उनमें से 70 हाजात जो है वो कबूल नहीं होती, 30 कबूल हो जाती हैं जो दुनिया में कबूल होती हैं और 70 उठा ली जाती हैं, अपने पास अल्लाह ताला रखता है उनको संभाल के, वो हमें क़यामत वाले दिन अता मिलेंगी, ऐसा है। तो इसलिए हाजत अल्लाह ताला से दुआएं मांगते रहें, जितनी भी आप मांग सकते हैं मांगे। उनका फायदा, मांगने का भी फायदा हमें ही होने वाला है, जो हमें दुनिया में ना भी हो आखिरत में जरूर हमें उसका फायदा हासिल हो जाएगा। तो इसलिए अल्लाह ताला को मांगना भी पसंद है, अल्लाह से मांगते रहा करें। अगर वो जो चीज आप मांग रहे हैं वो आपके हक में बेहतर ना भी हो, उसका बेहतरीन नेमुल बदल अल्लाह ताला अता कर देता है या फिर वही चीज आपको बेहतर बनाकर पेश कर दी जाती है। तो इसलिए मांगते रहें, यकीन के साथ मांगते रहे, मांगना ना छोड़े। तो मेरी भी यही दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को अल्लाह ताला अपने सिवा किसी का मोहताज ना बनाए, आमीन। तो व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफा लेकर आई हूँ ये सूरह मुज़म्मिल का अमल है। सूरह मुज़म्मिल के जरिए अपनी खोई हुई मोहब्बत को वापस हासिल करना। इस मोहब्बत के टॉपिक पे भी मेरे पास काफी रिक्वेस्ट आई है कि कोई ऐसा सॉलिड अमल बताया जाए। सूरह मुज़म्मिल ऐसी सूरह है जो हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत महबूब सूरह है और उन्होंने बहुत ज्यादा इसे पढ़ा है। आप सब लोग इससे वाकिफ हैं और जो लोग सूरह मुज़म्मिल के से मोहब्बत करते हैं, सूरह मुज़म्मिल को पढ़ते हैं, जो जानते हैं कि इसको पढ़ के कभी कोई दुआ जो है वो रद्द नहीं होती, लाजमी पूरी होती है, तो पढ़ने वाला हमेशा खुश रहता है, क्योंकि इसको पढ़ने वाले से अल्लाह खुश रहता है। तो जब अल्लाह खुश, वो अपने आप इंसान को भी खुश कर देता है। तो हम भी इसको पढ़ के अपने मकसद में हर तरह से कि मकसद में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। मकसद जायज होना चाहिए। सूरह मुज़म्मिल से कोई भी मोहब्बत कैसे हासिल की जाती है, जैसे कि कोई एक रिश्ता है, जैसे मियाँ बीवी का खास तौर पे ये अमल है कि मियाँ बीवी में मोहब्बत है, बहुत ज्यादा मोहब्बत है, लेकिन अचानक से दूरियां पैदा हो गई हैं, लड़ाई झगड़े शुरू हो गए हैं, क्योंकि शैतान इस रिश्ते के सबसे ज्यादा खिलाफ है और वो जरूर ऐसा कोई ना कोई काम, ऐसी कोई ना कोई चालें चलता रहता है कि मियाँ बीवी के बीच में लड़ाई झगड़ा हो जाए। क्योंकि अल्लाह को ये रिश्ता बहुत पसंद है, तो शैतान जो है वो खुला दुश्मन है इंसान का, तो वो इस रिश्ते में नफरतें पैदा करने की पूरी कोशिश करता रहता है। उस नफरत को खत्म करने के लिए आपने ये वजीफा करना है कि आपकी मोहब्बत अगर खत्म हो चुकी है, रिश्ते में पहले बहुत ज्यादा थी और अब नहीं है, नफरतें पैदा हो गई हैं, लड़ाई झगड़े रहते हैं हर वक्त इस रिश्ते में, तो उस रिश्ते में मोहब्बत पैदा करने के लिए इस अमल को करना है। सूरह मुज़म्मिल को किस तरह से पढ़ना है। और बाकी और रिश्तों में भी अगर मोहब्बत खत्म हो गई है, जैसे जो मेरे पास खास डिमांड है वो यही है कि हम निकाह करना चाहते हैं लेकिन हमारा महबूब हमसे नाराज हो गया और वो हमें ब्लॉक कर गया है, वो हमें छोड़ गया है, वो चला गया, छोड़ के दूर चला गया और हम उसे वापस अपनी जिंदगी में लाना चाहते हैं। हमारा उसके दिल में दोबारा वही मकाम बन जाए जो पहले था, उसका दिल भर चुका है, हम चाहते हैं कि वापस वो हमारे पास आ जाए और हमारे साथ वैसे ही मोहब्बत करे जैसे पहले करता था। तो ये ज्यादातर रिक्वेस्ट आती है। तो अगर तो निकाह की नियत है, लड़कियां हो या लड़के, जो भी दोनों तरफ ही निकाह की नियत रखते हैं, तो फिर इस अमल को करें और अपनी खोई हुई मोहब्बत को हासिल कर लें, जो आप किसी के दिल में खत्म हो चुकी है और आप वापस पाना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि वापस वो मोहब्बत दोबारा से कायम हो जाए। और रिश्ते जैसे मियाँ बीवी और इस रिश्ते के अलावा जैसे बहन भाई हैं, आपस में लड़ाई झगड़ा हो जाता है, दुश्मन हो जाते हैं, इतनी नाराजियाँ बहन भाइयों के, या भाई दो भाई हैं या दो बहनें, आपस में इतनी नाराजियाँ हो जाती हैं कि बोल चाल तक बंद हो जाती है और वो चाहते हैं कि दोबारा से मोहब्बत पैदा हो जाए, रिश्ता पहले की तरह कायम हो जाए। और
یا کوئی دو دوست ہیں، دو سہیلیاں ہیں، اور ان کے بیچ میں لڑائی جھگڑا رہنا شروع ہو گیا، دوستی ختم ہو گئی اور وہ چاہتے ہیں واپس ہمارا دوست ہمارے پاس آ جائے، یا لڑکیوں کا بھی یہی کہ سہیلی واپس ہمارے ساتھ ہماری پہلے کی طرح دوستی ہو جائے، پہلے کی طرح محبت پیدا ہو جائے ایک دوسرے میں، تو یہ کوئی بھی اس عمل سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ تو آپ نے سورہ مزمل کو کس طرح سے پڑھنا ہے وہ اب آپ نوٹ کر لیجئے۔ کسی بھی ٹائم آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن جو پھر ٹائم پہلے دن رکھا جائے گا اسی ٹائم پہ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ لیکن میاں بیوی میں اگر آپ محبت پیدا کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ اس طرح سے کریں گے کہ جب دونوں میں سے جو یہ عمل کر رہا ہے دوسرا سویا ہوا ہو، جیسے اگر بیوی کر رہی ہے اپنے شوہر کے لیے تو اس کا شوہر اگر پاس رہتا ہے تو سو رہا ہو، پھر اس کے اوپر وہ یہ عمل کر کے دم کر سکتی ہے تاکہ اسے پتہ نہ چلے۔ اگر دور ہے تو پھر غائبانہ دم ہوگا، لیکن اگر پاس ہے تو پھر سوتے ٹائم کرنا ہے تاکہ اسے پتہ نہ چلے کہ وہ سو رہا ہے۔ اور باقی رشتے جو ہیں وہ غائبانہ دم کر سکتے ہیں، یعنی کہ جب پڑھیں گے اس عمل کو کریں گے، اس کو تصور میں لائیں جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، اور تصور میں یعنی اپنے خیال میں لا کر اس پر غائبانہ دم کر دیں، پھونک مار دیں، اس طرح سے یہ عمل ہوگا۔ اور پڑھنا کیا ہے، کس طرح سے پڑھنا ہے سورہ مزمل کو؟ پہلے آپ درود شریف پڑھ لیں، 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے اپنا جس شخص کے دل میں آپ محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں اس کا نام لے کے اپنے رب سے دعا کر لیں، اور جو بھی جتنی بھی محبت یعنی کہ پہلے کیا تھا یا آپ بہتر جانتے ہیں کہ کس طرح سے ختم ہوئی ہے اور اس کو واپس آپ پانا چاہتے ہیں، تو کس طرح سے آپ نے دعا مانگنی ہے، کس طرح سے نیت کرنی ہے وہ کر لیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 3 مرتبہ سورہ مزمل پڑھنی ہے۔ 3 مرتبہ سورہ مزمل پڑھنے کے بعد پھر آپ نے یہ پڑھنا ہے، یا مقلب القلوب قلبی، بلکہ اس کو ایسے پڑھنا ہے قلب، تھوڑی سی مسٹیک اگر آپ کی ہوئی ہے، اس کو صحیح طریقے سے آپ نے پڑھنا ہے، یا مقلب القلوب قلب، قلب کا مطلب دل ہوتا ہے نا، قلب، اس طرح سے اس پر آپ نے زور ڈالنا ہے، پھر آگے پڑھنا ہے آپ نے قلبہ، قلب جب آپ بولیں گے نا، یا مقلب القلوب قلب قلبہ، اس طرح سے پڑھنا ہے۔ اور یہاں پر آپ اس بندے کا نام بھی لے سکتے ہیں جس کے دل میں آپ نے محبت پیدا کرنی ہے، یعنی قلبہ کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں کہ فلاں شخص، یعنی جس کا نام لے اس کے دل میں میرے لیے محبت پیدا ہو جائے۔ چاہے تو اس کو آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے، چاہے 111 مرتبہ دعا کریں یا پھر اس کو پورے کو 111 مرتبہ پڑھنے کے بعد دعا کر لیں، لیکن نام ہر بار لیا جائے گا، بلکہ ہر بار ہی کہہ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب 111 بار اس کو دہرا لیں، اس کو پڑھ لیں، تو پھر 3 مرتبہ اسی طرح ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ مزمل پڑھی جائے گی، 3 مرتبہ شروع میں اور 3 مرتبہ اس تسبیح کو پڑھنے کے بعد، اور پھر مطلب 3 بار سورہ مزمل، اور پھر یہ بیچ میں جتنی تعداد میں اس کو پڑھنا ہے 111 بار پڑھ کے پھر اس کے بعد 3 مرتبہ بعد میں سورہ مزمل پڑھیں، پھر اپنے مقصد کی ڈیٹیل کے ساتھ دعا مانگیں، تڑپ کے ساتھ، لگن کے ساتھ، اور زیادہ ٹائم دعا مانگا کریں، یہ نہیں کہ بس ادھر دعا کی اور ادھر، صحیح طریقے سے مانگا کریں، جتنی آپ کی لگن ہوگی نا، تڑپ جتنی زیادہ آپ کی ہوگی اتنی جلدی آپ کو مل بھی جائے گا۔ دعا مانگنے کے بعد پھر 3 مرتبہ آپ درود شریف پڑھیں گے، اور اس طرح سے آپ کا یہ ایک دن کا عمل جو ہے وہ پورا ہوگا، اور اس کو جاری رکھیں۔ محبت چاہتے ہیں نا پیدا ہو جائے تو اس کو مکمل، اس کو یہ نہ پوچھیں پھر کہ کتنے دن کرنا ہے، اس کو بس جاری رکھیں، اس عمل کو روزانہ کریں۔ کرنا میاں بیوی کا میں نے بتا دیا کس طرح کرنا ہے، وہ والے میاں بیوی جو اکٹھے رہتے ہیں ایک جگہ، لیکن جو کوئی دور ہے تو وہ پھر کسی بھی ٹائم پہ اس عمل کو کر سکتا ہے، لیکن ایک ٹائم فکس کر لیں، بہتر ہے کہ کس ٹائم پہ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، کر کے تو پھر اس ٹائم آپ اس شخص کے اوپر غائبانہ دم کر دیں۔ لیکن وظیفہ کرنے کے دوران آپ نے کسی سے مطلب بات نہیں کرنی، پوری توجہ اس عمل کو دینی ہے، اور بہت ہی زیادہ توجہ کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، پھر ہی آپ کو کامیابی ملے گی۔ اور یقین رکھ کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت کامیابی ملے گی، اور کھوئی ہوئی محبت انشاءاللہ آپ کو واپس مل جائے گی۔